नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन करीम अम्मा बाद वाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मम बिल खैर या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलाली वजहिका व अज़ीम सुल्तानिक। हम पढ़ रहे हैं सूरह अन्निसा, इसका तर्जुमा और उसकी तफसीर। आज जो आयत पढ़ेंगे आयत नंबर 12, उसका तर्जुमा और उसकी तफसीर पढ़ेंगे। वलकुम और तुम्हारे लिए, निस्फो आधा है, माँ तरका अज़वाजुकुम जो छोड़ जाएं तुम्हारी बीवियाँ। अगर बीवी फौत हो जाए तो शौहर को कितना मिलेगा? आधा। लेकिन किस सूरत में? इल्लम यकुल लहुन्ना वलद, अगर उनकी औलाद ना हो। एक बात याद रखिए, खून के रिश्ते तो साबित होते हैं, लेकिन शादी के बाद जो रिश्ता है वो निकाह सही के साथ साबित होता है। निकाह अपनी सारी शराइत के साथ हुआ हो और बाकी भी हो। निकाह का मकसद मुनक़िद होना भी किस पर मुनहसिर है? शराइत पर, और इसका बाकी रहना भी शराइत पर। अगर तलाक दे दी गई तो शर्त ख़त्म, वो अज़वाज में शुमार ना होगी। फ़इन काना लहुन्ना वलद, अगर उनकी औलाद है, फ़लकुमुर रुबउ, तो तुम्हारे लिए चौथाई हिस्सा। अब कम क्यों हो गया? क्योंकि अब औलाद को भी ज़रूरत है, उधर भी हिस्सा जाएगा। मिम्मा तरकना, इनमें से जो वो छोड़ जाएं, यानी जो औरत की अपनी मिल्कियत का माल था। मिन बादी वसीयतिन, वसीयत के बाद, यूसीना बिहा, जिसकी वो वसीयत कर जाएं। इससे क्या पता चलता है? औरत वसीयत कर सकती है, औरत को अपने माल में खुद इख्तियार है। अब यहाँ है कि तुम्हारे लिए आधा है जो औरतें छोड़ जाएं, और मर्द ये कहे कि मेरी गैरत को गवारा नहीं है। इसमें जनाब आपकी गैरत का लिहाज नहीं है, ये अल्लाह ने मुकर्रर किया है हिस्सा, ये आपको लेना होगा। क्योंकि अक्सर माशरे में कुछ और चल रहा होता है, जिसकी वजह से हम शरीयत के अहकाम को बदलने लगते हैं, तो इसकी इजाज़त नहीं है। और औरत को आज़ादी दी गई है, ये अहम बात है। इस्लाम में हकीकी मानों में औरत को आज़ादी दी गई है कि वो मरने के बाद तक अपने माल के 1/3 हिस्से की वसीयत कर सकती है, और फिर औदैन, उनका कर्ज भी अदा किया जाएगा। और ये बात भी याद रखिए, अगर सारा माल कर्जे में चला गया तो फिर वारिसों को कुछ ना मिलेगा। वलहुन्ना रुबउ, और उनके लिए चौथा हिस्सा है। मिम्मा तरक तुम, उसमें से जो तुमने छोड़ा। इल्लम यकुल लकुम वलद, अगर तुम्हारी औलाद नहीं, बीवी अगर छोड़े तो शौहर को आधा मिले, और अगर शौहर छोड़े तो बीवी को चौथा मिले। ये तो बड़ी ज़्यादती है। ये ज़्यादती नहीं है। क्यों? इसलिए अगर औलाद नहीं तो फिर बेटे के माल की हकदार सिर्फ बीवी नहीं, बल्कि उसके वालिदैन भी हैं, फिर उनकी तरफ लौटेगा। फ़इन काना लकुम वलद, फिर अगर तुम्हारी औलाद हो, फ़लहुन्ना सुमुन, तो औरत का 1/8 हिस्सा होगा। अगर एक बीवी है तो पूरा 1/8 उसे जाएगा, और अगर एक से ज़ायद बीवियां हैं तो 1/8 में से एक से ज़्यादा बीवियों में तकसीम होगा। मिम्मा तरक तुम, इनमें से जो तुमने छोड़ा। मिन बादी वसीयतिन, बाद वसीयत के, तू सूना बेहा, तुम वसीयत कर जाओ। बेहा और दैन, कर्ज की अदायगी के बाद। व इन काना रजुलन, और अगर कोई मर्द ऐसा है, यूरसो, जिसकी विरासत तकसीम की जाएगी, कलालतन, कि वो कलाला है। कलाला क्या है? कलाला कहती हैं उस शख्स को जिसके ना माँ बाप हो और ना जिसकी औलाद हो, हाँ उसके बहन भाई हों।
حواشی ہوں۔ سب سے پہلے نسب کی بنیاد پر تقسیم ہوئی، اولاد کو دیا گیا، ماں باپ کو دیا گیا، پھر اس کے بعد نکاح کی بنیاد پر جو رشتہ ہے اس کے مطابق تقسیم، بیوی کو، شوہر کو۔ اب اس کے بعد تیسرا حصہ کیا ہے؟ اقارب میں، یعنی ماں باپ بھی نہیں، اولاد بھی نہیں، تو وارث بہن بھائی ہوں گے۔ وَإِنْ كَانَ رَجُلٌ يُورَثُ، اور اگر ایسا شخص ہے اس کی میراث تقسیم کی جا رہی ہے، کلالہ، کلالہ او امرأۃن، عورت ہے، یعنی کلالہ مرد اور عورت دونوں ہو سکتے ہیں۔ وَلَهُنْ أَخٌ، اور اس کا بھائی ہے، او اختن، یا بہن ہے، یعنی کلالہ کے بہن بھائی ہیں جن کو حواشی کہا جائے گا۔ فَلِكُلِّ وَاحِدٍ، ہر ایک کے لیے، منہما، ان دونوں میں سے، سدس، چھٹا حصہ ہوگا۔ اب یہاں بھی تقسیم مرد اور عورت کے بیچ میں برابر کی ہے، بہن ہو یا بھائی دونوں کو 1/6 ملے گا۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ جینڈر کی بنیاد پر تقسیم نہیں کی گئی۔ فَإِنْ كَانُوا اکثرا، اور اگر وہ زیادہ ہوں، فَهُمْ شُرَكَاءُ فِي الثُّلُثِ، وہ سب شریک ہوں گے 1/3 میں، من بعد وصیت، وصیت کے بعد، یوصی بها، جس کی وصیت کی جائے، اور دین، قرض کی ادائیگی کے بعد، غیر مضار، نہ نقصان دیا جائے، کسی کو بھی نقصان نہ پہنچایا جائے۔ اس کا تعلق کس سے ہے؟ سب کے ساتھ ہے، کسی کو بھی نقصان نہ پہنچایا جائے۔ وہ کیسے؟ مثلا مرنے والا اپنے مال میں 1/3 سے زیادہ وصیت کر دے، وہ کیا ہوگا؟ وارث کو محروم کرنے والی بات ہے۔ عموماً یہ کب ہوتا ہے؟ کلالہ کے کیس میں زیادہ ہوتا ہے کہ جب ماں باپ نہیں ہوتے، اولاد بھی نہیں ہوتی، تو بہن بھائیوں سے عموماً بنتی نہیں، تو اس میں انسان چاہتا ہے کہ میں کہیں اور ہی دے ڈالوں، تو پھر 1/3 سے زیادہ کی وصیت کر دے تو یہ ضرر پہنچانا ہے۔ وصیتم من اللہ، یہ وصیت ہے اللہ کی طرف سے۔ اور وصیت کسے کہتے ہیں؟ تاکیدی حکم، یہ تاکیدی حکم ہے اللہ کی طرف سے، یعنی اس میں کسی انسان کا اپنا اختیار نہیں ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے۔ واللہ علیم حلیم، اور اللہ علم والا ہے، حلم والا ہے۔ یہاں پر اللہ کی حلیم صفت استعمال ہوئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ایک نئی صفت ہے حلیم، حلم والا۔ حلم کسے کہتے ہیں؟ بردبار۔ بردبار کیا ہوتا ہے؟ جس کے فیصلے علم اور حکمت پر مبنی ہوں، اگر اس کے فیصلے لوگ قبول نہ کریں تو فوری انتقام نہ لے، بلکہ اپنے وقت پر ہی ان کو وہ سزا دے۔ آپ دیکھیے دنیا میں اس چیز سے متعلق کتنے ظلم ہو رہے ہیں، کتنے لوگ اس میں پسے ہوئے ہیں۔ ہر گھر کا ایک قصہ ہوگا، شاید ہی کوئی گھر ایسا ہو جہاں اس قدر انصاف کیا جائے۔ یعنی اگر ناحق کسی نے کسی کا مال ہتھیا لیا تو فوراً ان کی پکڑ نہیں ہو جاتی ہے، وہ دنیا میں بعض اوقات پھلتے پھولتے بھی نظر آتے ہیں۔ حلیم ہے، وہ جس نے پکڑنا ہے وہ خود ہی نہیں پکڑتا، وہ بندوں کو مہلت دیتا ہے، شاید بندے باز آ جائیں۔ اس آیت سے ہمیں بہت سی باتیں پتہ چلتی ہیں کہ وراثت کے معاملے میں بندوں کو اختیار نہیں، یہ اللہ کی تقسیم ہے۔ اللہ کی تقسیم اللہ کی طرف سے طے شدہ حصے ہیں۔ پھر اسی طرح عورت بھی اپنے مال کی اسی طرح با اختیار ہے جس طرح کوئی بھی اور مرنے والا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ کے فیصلے علم اور حکمت کے ساتھ حلم پر مبنی ہیں کہ وہ ظلم اور زیادتی کرنے والوں کو فوراً نہیں پکڑتا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔